अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवालिया के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है। मुल्क की तारीख के अहम फैसले अमल दरामद के मुंतज़िर हैं। असगर खान केस का फैसला आए कई साल हो गए मगर अमल दरामद आज भी ख्वाब है। इसी तरह फैजाबाद धरना केस फैसले की हिदायत पर अमल दरामद की उम्मीद क्या हम रख सकते हैं? आगे बढ़ के बात करेंगे कि NRO कौन देगा। आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने NRO देने को गद्दारी करार दे दिया है, लेकिन सवाल जो बार बार सब कर रहे हैं कि ये NRO देने के मुख्तार क्या वो हैं भी या नहीं, और आखिर में माँ कैसे मौत बांट सकती है। कराची में एक माँ ने 2.5 साल की बच्ची को समंदर में डुबो दिया। आखिर मावा ठंडियाँ छावा कैसे अपने लगते जिगरों की जान लेने पर तैयार हो जाती हैं, इस पर हम आखिर में बात करेंगे। जी, अपनी टॉप स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं। हमारी मुल्क की तारीख ऐसे कई अदालती फैसलों से भरी पड़ी है जहां अदालतों ने कई अहम और हसास मामलात पर कुछ हिदायत दी हैं। तो 90 के इंतखाबात में धांधली पर सियासतदानों में पैसे तकसीम किए जाने के मामले पर जिम्मेदारान का तयन किया था और इसके साथ साथ कुछ हिदायत भी दी थी कि जिन अफराद ने अपने ओहदे का पास नहीं रखा उनके खिलाफ आइन और कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाए। मगर अफसोस आज तक ये फैसला अमल दरामद का मुंतज़िर है। सुप्रीम कोर्ट ने अब असगर खान अमल दरामद केस समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है और इस केस की समाअत अब 11 फरवरी को की जाएगी। 3 रुकनी ये नया बेंच है। थोड़ा सा आपको याद करा दें सरसरी सा, असगर खान केस के 2012 में सुप्रीम कोर्ट ने कहा क्या था, इनका जिक्र करते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने जी कहा था कि खास तौर पर उस वक्त का जो फैसला था वो चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब ने 19 अक्टूबर को सुनाया था और 1990 के इंतखाबात में धांधली हुई थी और सियासतदानों में रकूम तकसीम की गई थी, ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। इंतखाबी अमल को आलूदा करना उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल मिर्जा असलम बेग और ISI के सरबराह असद दुरानी का इनफरादी फेल था। इस फैसले में यह भी लिखा है जो सियासतदान इन हुकूम से मुस्तफीद हुए उनकी भी तहकीकात की जाएं। ऐवान सदर में एक सियासी सेल कायम था जो पसंदीदा उम्मीदवारों और सियासी जमातों को मतलूबा नताइज हासिल करने के लिए रकूम दे रहा था। इस अमल से पाकिस्तान के अवाम को उनकी पसंद के उम्मीदवार मुंतखब करने के हक से महरूम रखा गया है। अगर इस जजमेंट पर अमल दरामद हो जाता तो उसके बाद दोबारा कभी इंतखाबात में धांधली का शोर हम ना सुनते किसी भी जमात की तरफ से। बहरहाल उस वक्त के सदर अपने ओहदे का पास नहीं रख पाए, ये भी इस फैसले में लिखा गया है, लिहाजा उनके खिलाफ भी आइन और कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाए और यूनुस हबीब समेत उन सियासतदानों के खिलाफ भी कानूनी कार्रवाई की जाए जो उस रकम से मुस्तफीद हुए हैं। और ये भी कहा अदालत ने कि अहद की पासदारी न करने पर आर्मी चीफ और ISI के जो सरबराह थे उनके खिलाफ भी आइन और कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाए और जो उनका अपना कानून है उसके मुताबिक उन्हें जो है वो ट्रा जाए। ISI और मिलिट्री एजेंसीज का जो सियासी सरगर्मियों और सियासी हुकूमतों के क़याम पर उन्हें कमज़ोर करने में जो किरदार के बारे में बात की जाती है, इस फैसले में ये भी कहा कि वो नहीं होना चाहिए। इनफरादी तौर पर किसी सियासतदान की हिमायत वो नहीं कर सकते कि वो इंतखाबात में कामयाब हो या नाकाम हो। तो ये असगर खान फैसले के कुछ मोटे मोटे हमने आपको यहाँ पर पॉइंटर्स बताए। इमरान खान साहब अपोजिशन के अंदर होते हुए जब से ये केस अदालत में लगा हुआ है, ना सिर्फ उन्होंने अपनी मॉरल सपोर्ट दी, सियासी सपोर्ट दी, बल्कि फैसले को जल्दी सुनाने और उस पर अमल दरामद कराने पर खान साहब बड़े वोकल भी थे। वो कहते क्या रहे सुने। ये एक लैंडमार्क केस है। पॉलिटिशियंस ने टैक्स पेयर का पैसा लिया, एस्टेब्लिशमेंट ने पॉलिटिशियंस को बैक किया। अगर ये केस एंड तक पहुंच जाता है तो पहले तो पता चल जाएगा कौन इनसे फायदा उठाते रहे। उसी वक्त जब ये पैसे दिए थे ये केस लग जाता है। जब ये असगर खान ने शुरू में 16-17 साल पहले जब उन्होंने केस तभी हो जाता, आज हम यहां ना बैठे होते कि मुजरिम हुकूमत कर रहे हैं। अल्लाह हक है और अल्लाह ने शुक्र है कि वो एयर मार्शल असगर खान का केस सुप्रीम कोर्ट में 29 फरवरी को लग गया। अब ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि अच्छा हुआ है क्योंकि अब सब कुछ सामने आ जाएगा। एयर मार्शल का जो केस है उसमें पैसे दिए हुए हैं पॉलिटिशियंस को ISI ने। जनरल दुरानी की पूरी एफिडेविट है उसके अंदर। तो खान साहब बड़े क्लियरली कह रहे थे कि जी इंप्लीमेंट करें इस फैसले को, और अब उनकी अपनी गवर्नमेंट है, इसमें FIA ने हाथ खड़े कर दिए हैं कि हमारे पास सबूत मौजूद नहीं है। ये तो असगर खान केस की बात थी जी। 3 रोज पहले सुप्रीम कोर्ट ने एक और फैसला दिया है फैजाबाद धरने के हवाले से और ये 43 सफ़ात में मुश्तमिल फैसला है। जस्टिस फायज ईसा साहब ने इसको तहरीर किया और इस फैसले में भी अदालत उज़्मा ने कई सिफारिशात पेश की हैं, हिदायत भी दी हैं। हर इदारे के लिए एक पूरा चैप्टर लिखा गया है कि उसमें इसका क्या किरदार रहा और किस तरीके से उनकी निशानदही की गई ताकि आइंदा ना ये किया जाए। अब सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसले में जो 12 मई कराची वाकया 2014 में PTI और अवामी तहरीक के जो धरने हैं, फैजाबाद धरना,
ये तमाम इन चीज़ों का जायज़ा लिया है और कहा है कि 12 मई 2007 के जिम्मेदारों को उनको कोई सज़ा नहीं दी गई और इसकी वजह से इस अमल से तहरीक लब्बैक को शह मिली। फैसले के जो चंद अहम निकात हैं ये हम आपको बताते हैं। सियासी जमात बनाना, उसका रुकन बनना हर शहरी का हक है। एहतजाज और इज्तिमा भी हर शहरी का हक है, लेकिन जिसने शाहराहों को बंद किया है, अमलाक को नुकसान पहुंचाया है, उसके खिलाफ ज़ाब्ते के मुताबिक कार्रवाई होनी चाहिए। इस फैसले में कहा गया है जो सियासी जमातें कानून पर अमल नहीं करती, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान उनके खिलाफ कार्रवाई करे। फिर मीडिया का रोल डिफाइन करते हुए उसमें कहा गया है कि जिन्होंने इलेक्ट्रॉनिक जराए से जुर्म पर उभारने की कोशिश की है या जुर्म की हिमायत की है, उनके साथ इंसदाद इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट के मुताबिक कार्रवाई होनी चाहिए। और ये भी कहा गया फैसले में कि चैनल्स बंद करने का किसी को इख्तियार नहीं है। इस हवाले से कुछ चैनल्स की मिसाल भी दी गई कि कोई इदारा अपने मैंडेट से तजावज़ नहीं कर सकता और उनकी हदूद तय करने के लिए कानून साजी की जाए। हल्फ की खिलाफ वर्जी करने वाले एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई की भी इसमें हिदायत दी गई। तो वो जो तमाम इदारे इनके लिए एक गाइडलाइन सेट कर दी गई है। मुल्क में बड़े बड़े फैसले होते हैं लेकिन उन पर इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती और फिर तारीख की गलतियों से शायद और कौम कुछ सीखते भी नहीं है। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम इस पर बात करेंगे। मेहमानों का मैं यहाँ पर तारुफ करवा दूँ। पलवशा खान साहिबा है, डिप्टी सेक्रेटरी इत्तलात हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। बहुत शुक्रिया पलवशा वक्त निकालने के लिए। जनरल एजाज अवान साहब हैं हमारे साथ मौजूद और जनरल रिटायर्ड अब्दुल क़य्यूम साहब भी हमारे साथ हैं। बहुत शुक्रिया आप तमाम लोगों का। सबसे पहले अगर मैं एजाज अवान साहब आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूँ, सर ये फैसले अगर आए इस तरह के, अदालतें फैसले दे, अगर इन पे इम्प्लीमेंट कर दिया जाए तो वो जो ग्रजेस हैं या वो जो इदारों के बारे में बातें की जाती हैं या फिर वो जो उंगलियां उठाई जाती हैं तो वो हमेशा के लिए मुंह बंद हो जाए लोगों के, वो रास्ता बंद हो जाए कि जी ये अगर अदालत ने फैसला दिया, हमने ये इसको इम्प्लीमेंट कर दिया, सबके लिए एहतसाब है, अक्रॉस द बोर्ड है। जी मारिया, आप दुरुस्त कह रही हैं और ऐसा ही होना चाहिए। अगर फैसले भी बर वक्त आएँ और बर वक्त उन पर अमल दरामद हो जाए तो शायद निप द इविल इन द बड, या जिसे स्पीडी जस्टिस कहते हैं, अगर वो दे दिया जाए तो फिर इस तरह के जुराइम या इस तरह की रिपीट परफॉर्मेंस नहीं आएगी, ना अदारों की तरफ से ना इंडिविजुअल्स की तरफ से। लेकिन आपने और हम सब ने देखा है कि असगर खान साहब 17 साल इन अदालतों के चक्कर लगाते रहे और यही मुअज़्ज़ज़ अदालतों थी जिन्होंने उनके न मौक़िफ़ को सुना और जो जिस तरीके से पेचीदगियों में ये मामला उलझा रहा वो दुनिया से चले गए और जिनकी हुकूमत गिराई गई थी या जिनको रोका गया था वो भी इस दुनिया से जा चुकी हैं। वो प्रेसिडेंट जिन्होंने ये सेल कायम करने के लिए हिदायत दी थी, गुलाम इसाक खान साहब, वो भी इस दुनिया से जा चुके हैं। तो अब इस पे क्या किसकी तारीफ की जाए और किसके खिलाफ कार्रवाई की बात की जाए? जो लोग इंसाफ के तालिब थे, जिनके खिलाफ कार्रवाई हुई या जिनके रास्ते रोके गए, फिर जिन लोगों को पेमेंट की गई है वो सब इस बात से इनकारी हैं कि हमें कोई पेमेंट नहीं की गई। तो अब इसमें एट बेस्ट मजीद प्रोब किया जा सकता है और उस प्रोब में मुझे नहीं पता कि ये अदारे क्या निकालने में कामयाब होंगे, क्योंकि उसमें नवाज शरीफ साहब पे भी पैसे लेने का इल्जाम था। सैयदा आबदा हुसैन ने किसी हद तक उस बात का एतराफ किया था, लेकिन बाकी जितने सियासतदानों ने पैसे लिए वो तो सब इस बात से इनकारी हैं कि हमें पेमेंट ही नहीं हुई। ठीक है, बिल्कुल आपकी बात में फैक्चुअली कोई गलत बात नहीं है, लेकिन यहाँ पर कुछ मामला क्लियर हैं। फॉर एग्जांपल आपने कहा ये लोग फौत हो चुके हैं, सियासतदानों के ईमान नहीं रहे, FIA के बारे में बहुत कुछ मालूम नहीं, लेकिन कुछ बिल्कुल क्लैरिटी थी और जिस पर फिर एश्योरेंसेस भी थी कि इदारा अपने तौर पर जो असलम बेग साहब का नाम आ रहा है, दुरानी साहब का नाम आ रहा है, खुद तहकीकात करेगा, खुद अपने एक्ट के तहत उन्हें ट्राई करेगा। 2011 में फैसला आया, आपने कहा चले देर से ही आया लेकिन चले आ तो गया। क्या हमें कोई कोशिश नजर आई, कोई सीरियसनेस नजर आई? नहीं, जिस तरह उधर 17 साल लगे, देखिए सीरियसनेस होनी चाहिए, लेकिन उनके खिलाफ क्या कार्रवाई करेगा अदारा उनके खिलाफ क्या कार्रवाई करेगा कि आपने ये पेमेंट किसको दी, किसने ली? क्या अदारा उनको बुला सकता है? आज नवाज शरीफ को अगर आर्मी तलब कर ले और वो जो लोग जिन पर इल्जाम है कि उन्होंने पेमेंट ली है, अगर उनको GHQ में आज तलब कर लिया जाए तो फिर एक नया तूफान मीडिया पे भी खड़ा होगा और माशरे में भी खड़ा होगा। साबका वज़ीर आज़म को और साबका मिनिस्टर को और उनको GHQ में तलब कर लिया गया और उनकी वहां पे तहकीकात शुरू हो गई है, जिसके ऑप्टिक्स यकीनन बहुत गंदे होंगे और उसमें एक और नया किस्म का एक सियासी बहरान खड़ा हो जाएगा कि आज उन लोगों को सिविलियन इदारे मौजूद है, लेकिन आर्मी कार्रवाई जिन्होंने दी है वो रकम, उनसे तो पूछ सकते हैं ना आप।
अकलौते देखें, उनसे पूछा भी गया होगा, उनके पास शायद उस वक्त का कोई जवाब भी हो, शायद इन कैमरा अगर अदालत ने उनसे चैम्बर में कोई बात पूछी होती, क्योंकि मुझे ये समझने से मैं कासिर हूं आज इतने साल बाद जब इस मामले को देख रहा हूं कि वो असलम बेग साहब जो उस वक्त इक्तदार पर काबिज हो सकते थे, जिन्होंने उस वक्त इक्तदार को ठुकराया और बीबी को उस वक्त इंतखाबात का माहौल पैदा किया और गुलाम इसाक खान साहब को कहा कि आप इंतखाबात कराएं, उस वक्त इंतखाब हो गए और हुकूमत एक नई उस वक्त एक जमहूरी हुकूमत भी बन गई और उन्हें तमगे का एक जमहूरियत का मेडल से भी नवाजा गया। उनकी आखिर क्या दुश्मनी हो गई थी बीबीसी की, उनकी हुकूमत वो गिराने जा रहे थे या हुआ क्या था? तो अगर इन कैमरा या इन चैम्बर इसकी मजीद तफ्तीश की जाए तो शायद बहुत कुछ सामने आ जाएगा और वो भी बहुत कुछ कहने की आप कहते हैं मजीद तफ्तीश की इस पे गुंजाइश है, न प्रेसिडेंट है न वो गुलाम इस तरह के बड़े फैसले आते हैं। मैं खाली इससे मुतालिक नहीं कह रही, जनरली करेंगे तो उनमें उनकी इम्प्लीमेंटेशन में सर क्या रुकावटें होती हैं, मतलब वो क्यों इम्प्लीमेंट नहीं हो पाते, जिससे हमें लगता है कि गालिबन अगर हम चाहें तो अपने कुछ रिकॉर्ड स्ट्रेट कर सकते हैं या अपनी गलतियों से बतौर कौम सीख सकते हैं? देखिए यकीनन नहीं सर, ये उसमें इम्प्लीकेशन कयूम साहब के ही सवाल था सर, ये कुछ पेचीदगियां भी होंगी, उसमें कुछ बहुत सारे ऐसे स्टेट सीक्रेट्स भी होंगे जिनको शायद इन पब्लिक या कैमरा पे या अपने जो मीडिया है उस पर तो शायद डिस्कस न किया जा सके, लेकिन इन कैमरा ऐसी वजाहतें मांगी भी जा सकती है। ठीक है, मैं ये सवाल एक्चुअली कयूम साहब की तरफ डायरेक्ट करना चाहती थी। जी कयूम साहब। जी मारिया, थैंक यू वेरी मच। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट इश्यूज हैं जिनके ऊपर आज आप प्रोग्राम कर रही हैं। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि ये मुल्क हमने बड़ी मुश्किलात और बहुत से लोगों की कुर्बानियाँ, बहुत सी डिस्प्लेसमेंट और बहुत एक तगोदाव के बाद हासिल हुआ। इसके बाद हमने एक आइन बनाया और वो एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट है जिसके मुताबिक हमने अदारों की हदूदो क़यूद हैं और लोगों के हकूक़ हैं और आपके राइट्स हैं और आपकी एक फ्रीडम ऑफ स्पीच है और बाकी प्रोटेक्शन है। आई थिंक उनको हम कंफर्म करते रहें तो ये मुल्क जो है इसके लिए बेहतर होगा आइंदा के लिए भी। बट अनफॉर्चुनेटली माजी में जब अब ये बातें देखते हैं कि ऐसे हुआ, फिर ये कोर्टों में गए, फिर ये पैसों की तकसीम का मसला, उसमें इन्वॉल्वमेंट अदारों की भी, उसमें इन्वॉल्वमेंट पॉलिटिशियंस की भी, उसमें इन्वॉल्वमेंट अदालतों की भी। बिकॉज ये जैसे अभी अवान साहब बता रहे थे कि इतने लंबे, इतने डिलेड केसेस ये चले, अगर एविडेंस नहीं है तो इसको डिस्पोज ऑफ हो जाना चाहिए था मच बिफोर टाइम। और अभी तक ये लिंगर ऑन करके हम एक दूसरे के ऊपर वो करते रहते हैं। वी हैव टू मूव फॉरवर्ड। सो देयरफॉर इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि हर अदारे को, खा वो जुडिशरी हो, वो एस्टेब्लिशमेंट के लोग हो, वो मुकन्ना हो, वो एग्जेक्टिव्स हो, उनके अपने अपने हदूदो क़यूद हैं जिनके अंदर रह के हमें आगे चलना है और हमें उसको ट्रेस पास नहीं करना चाहिए। और इसके ऊपर जब कोई चीज़ आती है और अदालत के अंदर जाता है और अदालत फैसला करती है तो अदालत के फैसले को इम्प्लीमेंट होना चाहिए। लेकिन अभी FIA की जो रिपोर्ट है ये हैरान कुन है। वो कहते हैं जी कि हम बैंकों के अंदर गए, हमने आर्मी के अफसर्स के इंटरव्यू किए, हमने पॉलिटिशियंस के इंटरव्यू किए, हमने अकाउंट्स लोगों के चेक किए, हमने बहुत से, वो कहते हैं ओवर 100 प्रोग्राम्स इसके ऊपर थे जो टीवी के हुए, उनको एनालाइज किया, हमें एविडेंस नहीं मिलती। तो अभी कोर्ट्स के फैसले एविडेंस के बगैर नहीं आ सकते। आपको 2+2 करके जब तक कि ये प्रूव ना हो जाए उस वक्त उजलत में आप ये नहीं कह सकते कि कुछ लोगों को ये लोग नापसंद है तो उनको विक्टिमाइज हो, कुछ लोगों को दूसरे ग्रुप नापसंद है तो वो विक्टिमाइज हो। आई थिंक इस तरह करने की बजाय हमें इंसाफ पे यकीन रखना चाहिए, अदालतों को इंसाफ देना चाहिए और फैसलों के ऊपर जरूर अमल होना चाहिए ताकि पोस्टेरिटी के लिए हम एक ऐसा पाकिस्तान छोड़ के जाएं जिसमें हमारे बच्चे और उनकी औलादें एक महज़ब मुआशरे के अंदर रह सकें और ये ना हो कि हम एक दूसरे की पीठ पे जो है वो स्टैप करते रहे। हाँ, और इस तरह एक दूसरे से गिला भी ना करते रहे और आगे आने वाले तमाम इंतखाबात के लिए भी फिर एक राह हमवार होगी कि फिर जो हारने वाले हैं वो ये ना कहें कि धांधली हुई है या उनको ये शक ना हो कि हमें हरवाया गया है। ये हर जमात अक्रॉस द बोर्ड करते, किसी एक जमात के बारे में ऐसे बात नहीं मैं कहूँगी। पलवश साहिबा, ऑफ कोर्स
آپ کی حکومت جو ہے سوری پیپلز پارٹی کی جو اس وقت حکومت تھی وہ بیسک وکٹم تھی جسے کہیں کہ جو افیکٹی تھی اس پورے معاملے کی. 2012 میں فیصلہ آیا 2011-12 میں, لیکن اس کے بعد ہم نے اس کو ایکٹیولی اس کو امپلیمنٹ کرنے کو پش کرتے نہیں دیکھا پاکستان پیپلز پارٹی کو. آف کورس آپ کی گورنمنٹ جاری تھی, الیکشن ایئر اینڈ آل دیٹ, لیکن اس کے بعد بھی بطور اپوزیشن کبھی اس کو اس طرح سے ہم نے دیکھا نہیں کہ ایجنڈے پر ہو آپ کے کہ اس کو امپلیمنٹ ہونا چاہیے. دیکھیے بات دراصل یہ ہے کہ اس وقت سب سے پہلے تو آپ نے یہ خود ہی کہہ دیا کہ پارٹی کی حکومت آخری دنوں میں تھی, اور دوسری بات یہ ہے کہ پارٹی کا اس وقت ایک سٹانس تھا کہ وہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا جو 4 سال اس نے ایک تاثر نہیں دیا, تو آخری دنوں میں جا کر وہ اگر اور ویسے بھی ایف آئی اے کو سپریم کورٹ نے ڈائریکٹ کیا تھا, اور ایف آئی اے ایک ادارہ انڈیپینڈنٹ ہے اور ان کو اپنی جیسے آج وہ انڈیپینڈنس اسرٹ کر رہے ہیں, جیسے انہوں نے انڈیپینڈنس الیکشن سے پہلے کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں کی, آصف زرداری صاحب کے خلاف کیسز کو انہوں نے انویسٹیگیٹ کیا, وہ انڈیپینڈنس اس وقت بھی دکھائی جا سکتی تھی. لیکن بات جنرل اعجاز دیوان صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ جب اصغر خان صاحب یہ کیس لے کر جاتے رہے عدالتوں میں تب انہیں انصاف نہیں ملا. آج آئی تھنک اٹس ٹو لیٹ ان دا ڈے. لیکن جہاں تک پیپلز پارٹی کا تعلق ہے, ہمیں یہ خوشی ہے کہ ہمارا سٹینس انڈیکیٹ ہوا, اور تاریخ کا ایک سیاہ باب کہیں یا جو بھی کہیں, وہ باب جو ہے وہ اس حوالے سے یاد رکھا جائے گا کہ محترمہ بے نظیر بھٹو کی حکومت کو ان کو جیتنے سے روکنے کے لیے سب ہوا. یہ بات تو اب تاریخ میں درج ہے. اب بات یہ کہ یہ تو اب ایک اب مجھے نہیں پتا کب یہ لگ رہی ہے, اب یہ سبجوڈس ہے, اس پہ میں کتنی بات کر سکتی ہوں یہ مجھے علم نہیں, چونکہ سبجوڈس ہے اور آپ نے شاید بتایا 11 کو اس کا. ہاں لیکن چلے میں صرف آئیڈیا لیول پر اس لیے ڈسکس کرنا چاہتی ہوں. ایک ججمنٹ جو آ چکی ہے ماریا, جی ہاں وہ بھی میرے خیال میں خود کافی حد تک کنیکٹڈ ہے. اس ججمنٹ کے جو 43 پیج ہیں وہ بھی بڑے انٹرسٹنگ ہیں, اور وہ ان صفحات میں بہت سی باتیں ایسی ہیں, جیسے آپ نے کہا چیپٹرز ہیں, ان صفحات میں یہ لکھا ہے کہ کیسے ایک نئی غیر مقبول پارٹی بالکل نئی ایک بڑے ایکسٹریمسٹ ایجنڈا کے ساتھ آتی ہے اور چند دنوں میں وہ گھر گھر میں پہنچ جاتی ہے. مطلب جو پوزیشنز جو ہیں وہ پارٹیز سالوں سال لگاتی ہیں اور جد و جہد کے بعد لگاتی ہیں, قربانیوں کے بعد لگاتی ہیں, اور وہاں تک پہنچتی ہیں. وہ کس طریقے سے یہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس تاریخی ججمنٹ میں لکھا کہ وہ کس طریقے سے راتوں رات گھر گھر پہنچ گئے, ان کے سندھ اسمبلی میں ممبرز الیکٹ ہو گئے. پھر یہ بھی کہا گیا کہ وہ اور باقی دھرنوں کا بھی ذکر ہوا, اس میں پی ٹی آئی کے دھرنے کا بھی ذکر ہوا. یہ بھی کہا گیا کہ جب حکومت نے وہ جوڈیشل کمیشن مانا تو پی ٹی آئی نے, اور اس کے بعد جو بھی فائنڈنگز آئیں, پی ٹی آئی نے اس پر معافی کا جو ہے وہ بھی معافی تک نہیں مانگی, اور جو وہ وہاں ڈسرپٹ کر کے آئے تھے ماحول, اس کو بھی انہوں نے ریسٹور کرنے کے لیے کچھ نہیں کیا. پھر اس میں یہ بھی کہا گیا کہ جو یہ تحریک لبیک کا دھرنا تھا اس میں جن پولیٹیشنز کے نام ہیں موجود اور وہ ہمارے حساس اداروں نے دیے, ان کے نام باقاعدہ موجود ہے, جس میں وہ لوگ موجود ہیں جو آج حکومت کے ساتھ ہیں, وفاقی وزراء ہیں, یعنی شیخ رشید صاحب کا نام موجود ہے اس میں فار انسائٹنگ ہیٹ اینڈ وائلنس. اس کے بعد اعجاز الحق صاحب کا نام موجود ہے اس میں. پھر 12 مئی کی آپ ججمنٹ کے حوالے اس کے چیپٹر کے حوالے سے دیکھیں کہ آج وہ ان کے اتحادی ہیں ہماری, اور وہ ایسی چیز تھی جو دن دہاڑے ہر ایک کے سامنے ہوئی. اس میں تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کو ثابت ہونا باقی ہے یا جو ثابت نہیں ہوئی. کمپلیکسٹیز کی بات آپ قریب فیصلے آنا آسان ہے, ان کو امپلیمنٹ کرنے میں معاملات میں بڑی کمپلیکسٹی ہے. میں بریک پر جاؤں گی, لیکن قیوم صاحب واپس آ کے آپ سے پوچھیں گے. نہیں ہے ماریا, آج جو آپ کے ساتھ لوگ بیٹھے ہیں اس پہ ایک کھلی ججمنٹ ہے پیمرا کے چیف کے لیے. لیکن سیاسی کمپلیکسٹیز ہے نا, اگر آپ وفاق میں ہوتے, آپ کے اتحادی ہوتے, آپ نے حکومت بنانی ہوتی, آپ بھی نہ کر پاتی پلوشا. اٹس پریگمیٹک اور بروٹل. نہیں, لیکن ہم جواب دیں تو ہوتے نا. دیکھیں, یا تو پھر سپریم کورٹ کو ہم بند کر دیں, یا تو پھر ہم یہ مان لیں کہ وہ انصاف کا مندر ہے اور اس ملک کی سب سے بڑی عدالت ہے, یا پھر ہم اس ملک میں رول آف لا کی بات کرنا چھوڑ دیں. اب آپ یہ بتائیے, کوئی پوچھ کچھ ہوئی شیخ رشید صاحب سے یا اعجاز الحق صاحب جس دن سے ججمنٹ آئی ہے, یا ان تمام لوگوں سے جو اس میں, یا ان میڈیا کا بھی ذکر ہے کہ کس طریقے سے وہ یہ غیر ذمہ داری سے یہ چیزیں
दिखाते रहे, और उन लोगों का भी जिक्र है जो हेट इंसाइट करते रहे, जिसके बाद आपने मुल्क के इंटीरियर मिनिस्टर पे गोली चलती देखी। यानी उस वक्त ये माहौल था कि राना सनाउल्लाह को कहा जा रहा था कि आके कलमा पढ़े, आके कलमा पढ़े, दोबारा ब्रेक पे जाने पर वापस आके कयूम साहब आपसे पूछूंगी कि ये जो आपको लगता है कहीं ना कहीं बदनीयती हमें सियासी लोगों की भी नजर में आती, क्योंकि अगर ये फैसले इंप्लीमेंट हो जाएं तो शायद वो भी बेनकाब एक दूसरे को नहीं करना चाहते, एक कंफर्ट जोन में होते हैं। फॉर एग्जांपल इस केस में अगर हम नून लीग की बात करें, वो शायद कंफर्टेबल ना हो क्योंकि उनके काफी सारे लोगों का नाम जो अब उनके साथ मौजूद है इसमें था। ब्रेक पर वापस आकर ही बात करेंगे आप लोग हमारे साथ। वेलकम बैक जी। मुल्क की तारीख के अहम फैसलों के बारे में हम बात करें, क्या कभी उन पर अमल दरामद हो पाएगा या नहीं, खासतौर पर इस पर कॉन्टेक्स्ट है असगर खान केस के हवाले से। जनरल कयूम साहब, क्या आप समझते हैं कहीं ना कहीं सियासी जमातें भी अपना भरपूर तरीके से किरदार इसलिए नहीं अदा करें बिकॉज अगर ये जजमेंट आ भी गई, पीपल्स पार्टी की जमहूरी हुकूमत थी, चले इलेक्शन ईयर में वो इतनी बड़ी कोई चीज़ नहीं टेक ऑन करना चाह रहे थे, PMLN की गवर्नमेंट थी, बिल्कुल कोई इम्प्लीमेंटेशन की बात नहीं हुई है, वही बातें जो है मियाँ साहब अब कर रहे हैं मौजूदा दौर में कि उनके साथ वो सब कुछ हो रहा है, तो ये कहीं ना कहीं अगर सियासतदान भी चाहते तो ये रिकॉर्ड स्ट्रेट कर सकते थे। देखिए मारिया, ये केस जो था ये अदालत में चला गया और मुद्दई भी बड़े एक्टिव थे और बड़े एक रिनाउंड पाकिस्तान की एक बड़ी काबिले एहतराम पर्सनालिटी थी, पर्सन नो लेस देन लेट एयर मार्शल असगर खान जी। तो उसके बाद FIA को ये ड्यूटी मिली। FIA ने जो अपनी रिपोर्ट पेश की, उन्होंने ये कहा, मैंने इससे पहले भी जिक्र किया, उन्होंने कहा कि हमने जो ब्रिगेडियर हामिद सईद थे जो इन्होंने कराची में जिनके ऊपर था कि उन्होंने पैसे तकसीम किए, उनको इंटरव्यू किया, जनरल दौरानी को किया, जनरल बेग को किया, पॉलिटिशियंस को किया। इन एडिशन टू दैट उन्होंने बैंक के अकाउंट्स चेक किए और यूनुस हबीब को इंटरव्यू किया। फिर वो कहते हैं कि हमने पैमरा से भी मदद ली, हमने नैब से भी मदद ली और हमने 109 टेलीविजन के प्रोग्राम का एनालिसिस करने के बाद हमें कोई मनी ट्रेल नहीं मिली और हम समझते हैं कि ये डेड एंड के ऊपर है। अभी आप देखिए कि कोर्टों के अंदर कन्विक्शन या फैसले जो भी होने हैं वो बेस्ड ऑन एविडेंस होने हैं। तो अगर एविडेंस आपके पास नहीं या आप उसको नहीं कोरोबरेट कर सकते या मिला सकते, तो फिर इस चीज का फैसला दिस वे और दैट वे होना चाहिए था, बिकॉज इसको ऐसे प्रोलॉन्ग करके पॉलिटिकल विल की भी आपको कमी दिखाई दे रही है? क्या आप कहेंगे पॉलिटिकल विल भी नहीं है? देखिए पॉलिटिकल विल की बात इसमें नहीं है। बात अभी जब एक दफा केस अदालत के अंदर चला जाता है तो फिर आपका अदलिया का निजाम जो है उसको आगे चलाना है। पॉलिटिकल साइड के ऊपर तो तकरीबन हर पॉलिटिकल पार्टी बारिंग पीपल पार्टी के सारे बड़े बड़े लीडर्स जो थे पूरे हर सूबे के अंदर से उनके अपने नाम उसके अंदर मौजूद थे और उनमें से वो सारे डिनाई कर रहे थे और वो कह रहे हैं कि आपको मनी ट्रेल बताएं या कोई एविडेंस दें। तो अगर ये नहीं हो सका तो फिर आई थिंक इसका कोई फैसला दिस वे, अगर तो वो स्टिल कोर्ट फील्ड्स के हमारे पास एनफ एविडेंस है और उनको कन्विक्ट करे तो करे, भला पूरी कौम खुश होगी। और अगर नहीं है तो इस केस को खत्म किया करके तो फिर हमें आगे चलना चाहिए, लेकिन हमें सबक जरूर सीखने चाहिए कि ये चीजें जो जब हम ट्रस्ट पास करते हैं और जब जो कुछ बाजी में होता रहा, आफ्टर इस मुल्क में 4 मार्शल लॉ भी लगे हैं, आपके पास मिलिट्री गवर्नमेंट्स भी आई हैं, आपके पास कमजोर किस्म की पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स भी आई हैं, आपके पॉलिटिशियंस ने डिक्टेटरों के साथ तामन करके आगे आगे झंडा उठा के वो फिरते भी रहे। सबसे बड़े बड़े बैरिस्टर्स ने डिक्टेटर्स को डिफेंड किया अदालतों के अंदर, बड़ी बड़ी कोर्ट्स के जलील कदर जजों ने फैसले दिए हैं हक में जो डिक्टेटरशिप के अंदर। तो मेरे ख्याल है बहसियत कौम एक सोल सर्चिंग की जरूरत है। हमें अपने गिरबान में देखना होगा, हमें अपने अपने पैराए में रहना होगा, हमें आइन की जो हैं शिक्के उनके ऊपर अमल करना चाहिए, हमें एक दूसरे से ज्यादा वाइज नहीं बनना चाहिए। तो आई थिंक मुल्क के लिए यही बेहतर होगा। जी एजाज अवान साहब, सर अब आपका क्या ख्याल है कि इस गलतियों से क्या हम सीखेंगे या ये भी ब्रश्ड अंडर द कारपेट हो जाएगी, आगे चले मूव ऑन, या आप समझते हैं जरूरी है इस केस को इम्प्लीमेंट करके ताकि सबको एक दफा जो है लगे कि बिल्कुल एक अक्रॉस द बोर्ड फेयर सबकी बात सुनी गई, सबका एहतसाब हुआ? मारिया देखिए,
یہ تمام فیصلے جو ہیں ان کی بنیاد کی طرف جائیں کہ معاملات خراب ہونے کہاں سے شروع ہوئے. ہر ایک کے پیچھے پولیٹیکل لیک آف ول یا پولیٹیکل میچینیشن انوالوڈ ہے. 3 بڑے دھرنوں کا ہمارے ملک میں ذکر ہوتا ہے. ایک یہ جو عسکر خان کیس ہے اس کا ذکر ہو رہا ہے. عسکر خان کیس میں اگر کوئی یہ ایویڈنس تلاش کر رہا ہے کہ رشوت میں یا پولیٹیکل برائب کے طور پہ دیا جانے والا پیسہ کوئی آدمی جتنا ملا ہے اتنا بینک میں جمع کرائے گا یا وہ ایک چیک کے ذریعے یہ پیمنٹ لے گا، تو میرے خیال میں یہ سب کی خام خیالی ہے. اگر کوئی اس طرح کی ایویڈنس تلاش کر رہا ہے، چور چوری کی رسید نہیں دیا کرتے اور رشوت میں ملنے والا پیسہ چیک سے پیمنٹ نہیں دی جاتی. اصل میں ایشو ہے کہ دینے والوں نے کنفیس کیا ہوا ہے، جو پیسے دینے والے ہیں نا. لینے والوں نے دیکھیں، صرف دینے والا تو ہر ایک پہ کہہ دے گا میں نے اس کو دیا. لینے والے سے پھر منوانے کے طریقے بھی ہوتے ہیں نا، جو پہلے میں بات کر رہا تھا. پھر لینے والوں سے کون منوائے گا کہ آپ نے یہ لیے ہیں؟ ٹھیک ہے. ابھی یہ جو 3 بڑے دھرنے اس ملک میں ہوئے ہیں جن کی بات آپ بھی کر رہی ہیں، ہم سب کر رہے ہیں، تینوں کے پیچھے پولیٹیکل میچینیشن تھی. ایک دھرنا عمران خان نے دیا جنہوں نے 4 حلقوں میں دھاندلی کا الزام لگایا، جن میں بعد میں 3 میں دھاندلی ثابت ہو گئی اور ری الیکشن بھی ہوئے. اگر پہلے دن ان 4 کو مانا جاتا تو نہ یہ دھرنا ہوتا نہ انکنوینئنس ہوتی. اچھا، دوسرا دھرنا یہ ہوا جس کے ہم فیض آباد والی کی بات کر رہے ہیں. اس میں اگر ایک سیٹلڈ ایشو جو ختم نبوت کا ایشو تھا، اگر اس میں حلف نامے میں تبدیلی نہ کی جاتی، وہ محض اتفاق نہیں تھا. ٹھیک ہے. وہ تبدیلی کی گئی، اس کو اسمبلی میں پیش کر دیا گیا. اس پہ جب ووٹنگ ہونے لگی تو اس کو پوائنٹ آؤٹ کیا گیا. لیکن یہ جو ابھی پلوشا صاحبہ بڑا درست فرما رہی ہے کہ اوور نائٹ یہ پارٹی پاپولر کیسے ہو گئی. اگر آپ ختم نبوت جیسے ایشو کو جو سب فقہوں کے درمیان، سب سیکٹس کے درمیان 97% مسلم ملک میں جو ہی آپ اس کو چھیڑیں گے تو اس کا امیڈیٹ ریسپانس ہوگا اور پورے اکراس دا بورڈ. چلے مجھے کوئکلی پلوشا آپ کو اس پر ابھی لاسٹ پوائنٹ. ہاں سر، اس کے بعد دوبارہ آتی ہوں آپ کی طرف. دیکھیں لاسٹ پوائنٹ، دوبارہ آتی ہوں آپ کی طرف. پلوشا لگتا ہے کہ آپ کو قادری صاحب کا جو دھرنا تھا، ان کے احاطے میں 14 آدمیوں کا قتل ہوا اور 96 کو گولی لگی. کیا وہ دھرنا نہ دیتے اور اپنے حقوق نہ مانتے؟ اس وقت پولیٹیکل ول کہاں تھی کہ یہ ایشو نہ بنے؟ نقطہ آ گیا. اور پلوشا جو ویسے بات جنرل صاحب نے کی کہ ایک پولیٹیکلی ایکٹیویٹڈ کوئی نہ کوئی ایشو ہوتا ہے، اسی کو ایکسپلوئٹ کیا جا سکتا ہے. ابھی جو 3-4 معاملات اگر دکھائے. ہاں جی جی ماریا، یہ میرے ویوز نہیں ہیں. یہ جنرل صاحب نے شاید 43 پیجز پورے نہیں پڑھے ہوں گے. یہ سپریم کورٹ نے کہا ہے، یہ میں نہیں کہہ رہی ہوں. یہ کویسچن سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ کس طریقے سے ایک پارٹی جو نئی بنی اور وہ کسی کو اس کا علم نہیں اور وہ اس طرح ہیٹ اور وائلنس پہ انسائٹ کرتی رہی اور وہ راتوں رات گھر گھر پہنچ گئی. یہ میں نہیں کہہ رہی ہوں جنرل صاحب، یہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ کا حصہ ہے. یہ تمام سوالات میں وہاں سے کوٹ کر رہی ہوں اور یہ سپریم کورٹ نے اس میں کہے ہیں. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ نے جس ایشو کو پوائنٹ آؤٹ کیا ہے عدالتوں کا، میں نے وہ ڈیسیجن پڑھا ہے. ہاں تو اب دیکھیے نا، جب اب دوسری دفعہ ختم نبوت کا معاملہ آیا اور ان کے پی ٹی آئی کی حکومت کے دوران یہ دھرنا ہوا، تو وہ تمام لوگ جو پہلے ہیٹ اور وائلنس انسائٹ کر رہے تھے، شیخ رشید صاحب بھی اس کا حصہ تھے، وہ غائب ہو گئے بڑی آسانی سے. تو اس وقت ہم بھی یہی کہتے تھے ایز اے پولیٹیکل پارٹی کہ آپ اور عمران خان صاحب نے خود کہا کہ میرا دل ہے کہ میں اس دھرنے میں جا کے بیٹھ جاؤں. آپ کو یاد ہے ماریا؟ اور اس ججمنٹ میں، سپریم کورٹ کی ججمنٹ میں یہ بھی کہا گیا کہ وہ ریکٹیفائی ہوئی. جو جنرل صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ ختم نبوت کو چھیڑا گیا، سپریم کورٹ آف پاکستان کہہ رہی ہے کہ اس کو ریکٹیفائی پارلیمنٹ نے کیا، مگر پھر بھی دھرنا ہوا. لیکن بات یہ ہے کہ آج پھر لوگ کیوں نہیں بول رہے؟ آج وہ ان کے لیڈر بند ہیں، پچھلے کتنے عرصے سے نظر بند ہیں، تو آج پھر سب کو آواز اٹھانی چاہیے نا کہ اسی معاملے پہ مسلمان ہوتے ہوئے اور اسی شدت کے ساتھ ہم اس ختم نبوت کو اپنے دل کے قریب. ٹھیک ہے پلوشا، آپ کہہ رہی ہیں ایشو اگر سیم بھی ہو کہ وہی کیریکٹرز تھے، اگر وہ بات اس وقت غلط تھی تو آج کیوں کوئی بولنے کو تیار نہیں؟ دیکھیں کانٹیکسٹ کو چینج نہ کریں. نہیں میں کانٹیکسٹ نہیں چینج کر رہی. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ اس وقت کے ختم نبوت کے مجاہد آج سارے کیوں خاموش ہیں؟ آج انہیں بولنا چاہیے.
آج بھی بولیں کہ خادم رضوی صاحب کو کیوں نہیں حق حاصل کہ وہ ڈیفینڈ کریں اس معاملے کو, وہ کیوں نظر بند ہے آج عمران خان. چلے مجھے بریک پر جانا ہے. پلوشا بیسیکلی جو بات کہہ رہی ہے اس کا خلاصہ یہ ہے کہ ایک ہی اگر ایشو ہو لیکن اس کو ٹریٹ مختلف طریقے سے کیا. مجھے جانا ہے جی, بریک بہت ضروری ہے, اس کے بعد واپس آئیں گے, بات کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک جی. 4 دن پہلے کراچی میں ہی ایک خاتون نے اپنی 2.5 سالہ بچی کو پانی میں ڈبو دیا. وہ خود بھی خودکشی کرنا چاہتی تھی لیکن وہ ان کو بچا لیا گیا. بچی البتہ فوت ہو گئی. یہ پہلی دفعہ نہیں اور یہ آخری مرتبہ نہیں کہ ایسا کوئی واقعہ ہے کہ جہاں ماں ہی اپنے بچوں کی جان لے لیتی ہے. لیکن اس کے بعد جو رپورٹنگ کی گئی اور جس طرح سے اس معاملے کو دیکھا گیا تو ماں کو ایک ایسی شفاق عورت بنا کر پیش کیا گیا جس کی شاید کوئی مثال نہیں ملتی اس دنیا میں. بہرحال ہم یہاں ایک بھول گئے کہ وہ ماں خود ایک وکٹم بھی تھی. کوئی بھی ماں جو زندگی دیتی ہے اس نہج تک, ان حالات تک خود نہیں پہنچتی, اس کو معاشرہ پہنچا دیتا ہے, اس کے ارد گرد کے لوگ اس کو پہنچا دیتے ہیں. اسی معاملے پر بات کریں گے. سروت شاہ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں اور سائیکائٹرسٹ ہیں, سپورٹ گروپ بھی چلاتی ہیں اور اس ایشو کے اوپر ان سے بہت اچھے طریقے سے اب آپ کو بتائیں گی بھی معاملے پہ. سروت, سب سے پہلے تو جب کوئی ماں اپنے بچے کی خود جان لیتی ہے تو سب سے بڑا شاکر یہی ہوتا ہے کہ ماں نے اپنے بچے کو مار دیا. کتنی ظالم, کتنی شفاق, کتنی یہ بری عورت ہوگی جو جنرلی رپورٹ کیا جاتا ہے. کیوں؟ جی بالکل ماریا, دس از اے ویری سیڈ انسیڈنٹ. بہت ہی افسوسناک اور ٹریجک انسیڈنٹ ہے. اور یہ آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں کہ لوگ ان چیزوں کو سن کے ڈر جاتے ہیں اور ایک تھوڑے ٹائم تک ان چیزوں کے بارے میں باتیں کرتے ہیں, ڈرائنگ روم ڈسکشن بن جاتا ہے, پریشان ہو جاتے ہیں. لیکن جو بری بات ہے وہ یہ ہے کہ اس کی روٹ کاز کو نہیں ایڈریس کرتے. یہ جو اس طرح کا انسیڈنٹ ہوا ہے یہ ہمیں اٹ از اے کرائی فار ہیلپ. یہ ایک پکار ہے ایک مدر کی, ایک سوشل جو اومیشن ہے بہت بڑا جو ہمارے یہاں ہوتا ہے, اس کے لیے ہمیں کلیکٹیو ایز اے سوسائٹی ہمیں کلیکٹیو کوئی ایسا کام کرنے کی ضرورت ہے کہ اس کی روٹ کاز ایڈریس ہو. صرف اس کو اس طرح سرفیس پہ لے کر اس کا حل نہیں کیا جا سکتا. تو آئی ایم ریئلی گلیڈ دیٹ یو ہیو ٹیکن اٹ اپ ان یور پروگرام اینڈ یو وانٹ ٹو ایجوکیٹ پیپل اباؤٹ دس. کیٹ آپ نے کرنا ہے لیکن آبویسلی وہ عورت اکیلی نہیں ہے, اس کے ارد معاشرہ ہے. اس کے لیے جس طرح کے الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں, جس طرح سے اس کو اس حد تک پہنچا دیا جاتا ہے, یہ تمام چیزیں بھی تو افیکٹ کرتی ہیں. بالکل ٹھیک آپ کہہ رہی ہیں. اصل میں بات ہے کہ کلنگ آف اے چائلڈ, اپنے بچے کو مار دینا, یہ ایک بہت ہی بڑا بھیانک اور ہیبت ناک ایک بات لگتی ہے. اس وجہ سے ہم اس طرح کے لیبلز استعمال کرتے ہیں. لیکن یہ سوسائڈ, ہومسائڈ, یہ جو بہت بڑے بڑے لیبلز ہیں, اس سے زیادہ ڈیپ بات ہے. جو اگر آپ ویسے دیکھیں ہمارے یہاں ڈپریشن بہت پریویلنٹ ہے لیکن اس کو اس طرح نہیں لیا جاتا. لوگ بڑے عام الفاظ میں پریشانی ہو رہی ہے, انگزائٹی ہو رہی ہے, اس کو کہتے ہیں مجھے ڈپریشن ہو رہا ہے. اور ڈپریشن ہوتا بھی ہے تو اس کو ایڈریس نہیں کرتے. جو ان کو ٹاک تھیراپی یا میڈیکیشن سے اس سے بینیفٹس ہو سکتے ہیں اس کو نہیں ان کی ٹریٹمنٹ کی جاتی اور صحیح ڈاکٹر کے پاس یا صحیح بندے کے پاس ان کو نہیں لے جایا جاتا, جس کی وجہ سے یہ سب چیزیں اس نہج تک پہنچ جاتی ہیں کہ اتنے ڈراسٹک سٹیپس ہوتے ہیں. اچھا یہ ہوتا ہے کہ اس کی پرسنٹیج بہت کم ہوتی ہے لیکن اس کی جو روٹ کاز ہے یہ اسٹیپ بائی اسٹیپ بتدریج یہ ڈیولپ ہو رہا ہوتا ہے. اور کیونکہ میں اس کو اومیشن اس لیے کہتی ہوں کیونکہ سوسائٹی اپنی آنکھیں بند کر لیتی ہے. کہ آپ ایک عورت کے آس پاس بہت سارے لوگ ہوتے ہیں, اس کا ہسبینڈ ہوتا ہے, ماں ہوتی ہیں, ساس ہوتی ہیں, بہت سارے لوگ اس کے آس پاس ہوتے ہیں جو ان سمٹمز کو دیکھ سکتے ہیں لیکن شاید جان بوجھ کے ہی اپنی آنکھیں بند کر لیں. آپ نے یہ کہا کہ ارد گرد لوگ ہوتے, والدین ہوں گے, شوہر ہوں گے, خاندان والے ہوں گے, کزنز ہوں گے, لیکن جب وہ یہ دیکھ رہے ہیں تو وہ کیا کر سکتے ہیں؟ وہ کس طرح سے روک سکتے ہیں کسی انتہائی قدم سے کسی خاتون کو؟ جی اسی لیے جو میں نے اپنی پریکٹس میں دیکھا ہے کہ 99% جو لوگوں کے ایشوز ہوتے ہیں ایڈلٹس میں وہ چائلڈہڈ سے سٹارٹ ہوتے ہیں. ان کی روٹ کاز ہمیشہ چائلڈہڈ میں ہوتی ہے. تو ہم چائلڈہڈ سے اس کی ہسٹری کو, اس کے سمٹمز کو, ان چیزوں کو ریلیٹ کرتے ہیں. اسی طرح جو مدرہڈ کے ایشوز ہیں, اس طرح کے جو پوسٹ پارٹم یا پری نیٹل ڈپریشن کے ایشوز ہوتے ہیں, یہ اسی پریگننسی کے دوران, پری پریگننسی, پوسٹ پریگننسی, اسی کے دوران ان کے جو روٹ کاز ہوتی ہیں وہ موجود ہوتی ہیں. تو
سب سے پہلے تو ضرورت ہے کہ ان چیزوں کو دیکھا جائے اور اس کے بارے میں تھوڑی سائیکو ایجوکیشن سب لوگوں کو عام فہم ہو جائے. تھوڑی سی چیزیں ہوتی ہیں جو 50 to 80% عورتیں بیبی بلوز سے گزرتی ہیں, جو کسی کو بھی بیبی ہوتا ہے تو اس کے بعد لائف میں چینجز آتی ہیں, بہت بڑا ٹرانزیشن ہوتا ہے اور ظاہر ہے آپ کو بیبی کی کیئر کرنی ہوتی ہے. ہمارے یہاں کوئی بھی اس کے لیے ٹریننگ پریپریشن اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہوتی. اب ہوتا کیا ہے, راتوں کو جاگنا, سلیپ پیٹرن خراب ہوتا ہے, باڈی ہارمونل چینجز بہت سارے ہو رہے ہوتے ہیں جن کو اتنی ویٹیج نہیں دی جاتی جتنی دینی چاہیے. اگر ایک عورت کو آرام کی ضرورت ہے, اگر اس کو نیند کی ضرورت ہے تو اس کو ظاہر ہے اگر اس کو گھر کے کاموں سے, اس کو بچے کے کاموں سے تھوڑا سا اس کو اسکیپ دینے کی ضرورت ہے. she needs to be given some time off. تو وہ ہمارے یہاں نہیں ہوتا بلکہ اور ذمہ داریاں ڈال دی جاتی ہیں کہ یہ ایکسکیوز نہ بن جائے. اسی طرح ایموشنل سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے اس وقت کہ اگر وہ کوئی ایسی بات کر بھی رہی ہے جو آپ کو ایسی لگ رہی ہے کہ وہ اوور ریٹڈ ہے یا اتنا نہیں ہونا چاہیے, تو بھی آپ اس کو ایموشنل سپورٹ دیں فار دا ٹائم بینگ. اور اگر یہ ایسا لگے کہ 2 ویک سے زیادہ اگر اس طرح کے بیبی بلوز ایکسیڈ کر جائیں تو پھر ہم اس کو پوسٹ پارٹم ڈپریشن, جو کہ کلینکل ڈپریشن کے ایٹ پار ایک ٹرم ہے, موڈ ڈس آرڈر ہے, تو ہم اس میں اس کو لیتے ہیں. اور پھر تو آپ کو پروفیشنل ہیلپ لینی چاہیے, جس میں کہ آپ یا تو ٹاک تھراپی یا میڈیکیشن یا اس طرح کی چیزوں. آپ نے کہا ایموشنل سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے, اور اس کیس میں نہ اس کے والدین کے گھر سے اس خاتون کو ایموشنل سپورٹ ملی, نہ ہی خاوند کی طرف سے, دونوں طرف سے وہ دھتکاری گئی اور اس نہج پر وہ پہنچی. بہرحال ہو سکتا ہے بہت ساری خواتین اس وقت ٹیلی ویژن دیکھ رہی ہوں اور وہ انہی حالات سے گزر رہی ہوں جس سے خاتون گزری ہیں, اور ہو سکتا ہے وہ کوئی ایک انتہائی اقدام اٹھانے کا سوچ بھی رہی ہوں. کیا کہیں گی انہیں سربت آپ؟ اچھا دیکھیں, میں یہ کہنا چاہوں گی, ایک تو یہ کہ جو بھی آپ کی لائف میں اسٹریسرز ہوتے ہیں ان کو ریکگنائز کریں. میرڈ لائف میں بہت سارے اسٹریسز ہو سکتے ہیں, جیسے کہ فائنینشیل ڈیفیکلٹیز ہو سکتی ہیں, پسند کی شادی نہ ہوئی ہو, کوئی فیملی میں ایشوز چل رہے ہوں اور پھر پریگننسی ہو گئی ہو, پریگننسی کے دوران کوئی میڈیکل ایشوز ہوئے ہوں, بہت ساری, لسٹ از اینڈ لیس. لیکن اگر آپ کوئی بھی اپنے موڈ میں, اپنے روٹین میں کوئی بھی اسٹریس فیل کریں جو 2 ویک سے زیادہ جائے اور آپ اس کو ڈیل نہ کر پائیں, آپ کو کوپنگ اسکل نہ آپ ڈھونڈ پا رہے ہو, تو اٹس بیسٹ ٹو کنسلٹ اے تھراپسٹ. آپ کوئی سپورٹ گروپ ڈھونڈیں. یہاں پہ تھوڑی کم ہے اس طرح کی چیزیں, لیکن اب انٹرنیٹ کیونکہ اتنا زیادہ ہر کسی کے ریچ میں ہے, تو آپ خود بھی تھوڑی بہت ریسرچ کر کے اپنے لیے سپورٹ گروپ بنا لیں. اپنے محلے میں, اپنے آس پاس کے لوگوں میں, اپنے فرینڈس فیملی میں سے 2 4 5 لوگ ڈھونڈ کے ایک اپنا سپورٹ گروپ بنا لیں کہ یو کین ٹاک اباؤٹ دیز تھنگس. کیونکہ اگر پوسٹ پارٹم ڈپریشن سائیکوسس کی حد تک چلا جائے تو پھر اس طرح کے واقعات ہمارے دیکھنے میں آتے ہیں جو کہ بہت ہی خطرناک اور ہیبتناک. شکریہ سروت. اور جیسے انہوں نے کہا کہ اگر آپ کے پاس ایکسیس نہیں ہے تو اپنے ارد گرد خواتین میں ایسے لوگ تلاش کیجئے جن کے ساتھ آپ یہ سپورٹ گروپ بنا سکیں. ساتھ ساتھ ایک بیماری ہے, اس کا علاج موجود ہے. ایسا نہیں کہ اگر یہ بیماری ہے تو اس کے بعد کچھ ہو نہیں سکتا, اس لیے اس کا علاج تلاش کریں اور مکمل طور پہ کرائیں. اس کی زیادہ ذمہ داری ارد گرد کے لوگوں پر جو ہے وہ ہوتی ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا جی. اپنا فیڈ بیک دینا ہمیں مت بھولیے گا. اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.